अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम राजा शम्स है। हम लोग बैरियन क्ले इस्लामाबाद में प्रॉपर्टी का काम करते हैं। वन ऑफ द ब्यूटीफुल हाउसिंग सोसाइटी है इस्लामाबाद की, सीडीए से अप्रूव्ड है, एनओसी इसको मिल चुका है। 10 साल हो गए हैं सोसाइटी को डेवलप हुए हुए। 4 से 5 हज़ार रेजिडेंट यहाँ पे रह रहे हैं। इस वक्त मैं सेक्टर ए के राउंड अबाउट पे मौजूद हूँ। ब्यूटीफुल यहाँ पे राउंड अबाउट्स जो है वो डिज़ाइन किए गए हैं। सेक्टर ए में आपके पास सारा 10 मरले के ऑप्शन हैं, एक कनाल के भी हैं। 95% डेवलप सेक्टर है सेक्टर ए। और यहाँ पे घर जो है वो 5.5 पौने 6 करोड़ रुपए में आपको मिलता है ब्रांड न्यू। यहाँ पे प्लॉट इस वक्त 2.25 करोड़ रुपए में डिमांड में आता है। कनाल का प्लॉट यहाँ पे पौने 4 से 4 करोड़ रुपए में मिलता है और घर जो है वो 9.5 से 10 करोड़ रुपए में डिमांड में आता है। बहुत ही अच्छा सेक्टर है। सेक्टर ए फुली डेवलप्ड है। सबसे पहला सेक्टर है जो बैरियन क्ले इस्लामाबाद में बना था। यहाँ पे ट्रैफिक स्क्वायर कमर्शियल से होते हुए आप आते हैं राउंड अबाउट जहाँ पे मैं मौजूद हूँ। इसके ऑपोजिट साइड पे बीकन हाउस स्कूल सिस्टम है और ऑफिशियली वर्किंग कर रहा है। यहाँ पे अमेरिकन स्कूल सिस्टम भी है सेक्टर एच में। और बहरी एनक्लेव से बाहर जो है वो बहुत ज़्यादा स्कूल्स हैं और यूनिवर्सिटीज़ भी हैं। यहाँ पे उर्दू फाक यूनिवर्सिटी भी है और हॉस्पिटल है, हेल्थ केयर सेंटर है, फायर ब्रिगेड है, सिक्योरिटी है, कमर्शियल एक्टिविटीज़ है, शॉप्स है, रेस्टोरेंट्स है। अल इब्राहिमी रेस्टोरेंट है यहाँ पे सेक्टर ए में। वहाँ पे आप जो है वो बर्थडे इवेंट कर सकते हैं, बारबेक्यू इवेंट कर सकते हैं। मार्कीज़ है यहाँ पे, प्लेइंग एरिया है, स्पोर्ट्स यहाँ पे ग्राउंड्स हैं। तो हर चीज़ जो एक अच्छी सोसाइटी में होती है वो बहरी एनक्लेव इस्लामाबाद में मौजूद है। पानी का यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप बोर भी करवा सकते हैं और बहरिया भी जो है वो पानी प्रोवाइड करता है। बिजली यहाँ पे जाती नहीं है, इनका अपना ग्रिड स्टेशन है। गैस यहाँ पे नहीं है, सिलेंडर जो है वो आपको अरेंज करने होते हैं। आने वाला वक्त जो है बहरी एनक्लेव इस्लामाबाद का बहुत अच्छा है। इसी के साथ नीचे सेक्टर बी स्टार्ट हो जाता है और सेक्टर बी में हमारे पास 5 मरला, 8 मरला, 10 मरला और 1 कनाल प्लॉट्स जो है वो अवेलेबल हैं। घर भी ये दोनों सेक्टर्स सबसे स्टार्टिंग सेक्टर्स हैं और फुली डेवलप्ड है, फुली ऑक्यूपाइड है। सेक्टर बी में 5 मरले का प्लॉट आपको जो है वो इस वक्त 1.25 करोड़ रुपए का 1 करोड़ 20 तक मिल जाता है, क्योंकि 95% डेवलप्ड है। घर जो है वो 2.5 करोड़ रुपए में आपको मिलता है ब्रांड न्यू सेक्टर बी में। इसी तरह 10 मरला है, 10 मरले का घर वहाँ पे इस वक्त सेक्टर बी में जो है वो 5.5 करोड़ रुपए तक आता है। मेरी काफ़ी ज़्यादा वीडियोज़ हैं यूट्यूब पे, अगर आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक कर लें तो आपके पास रोज़ाना इस तरह की वीडियोज़ जो है वो आती रहेंगी। उसमें बहुत ज़्यादा ब्रांड न्यू हाउसेस भी हैं, प्लॉट्स भी हमने लगाए हुए हैं, कमर्शियल प्रॉपर्टीज़ भी लगाई हुई हैं जो कि हमारे क्लाइंट्स के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हैं। ओवरसीज़ क्लाइंट्स हैं, पाकिस्तान में डिफरेंट शहरों में रहने वाले लोग हैं, उन्हें नहीं पता होता कितनी ज़्यादा डेवलपमेंट होगी है, क्या यहाँ पे चल रहा है। तो ये सिर्फ वीडियोज़ हम उनके लिए बनाते हैं ताकि उनके लिए आसानी हो। इसी तरह सेक्टर बी में 8 मरला का भी है। 8 मरले का प्लॉट 1 करोड़ 40 तक है, वो मोस्टली डेवलप्ड है। घर जो है वो 4 करोड़ तक आपको मिलता है क्योंकि फुली ऑक्यूपाइड है। इसके साथ ही 10 मरले के ऑप्शन है सेक्टर बी में। सेक्टर बी में 10 मरले का प्लॉट 1 करोड़ 90, 2 करोड़ तक मिलता है क्योंकि ये भी डेवलप्ड है और यहाँ पे घर जो है वो 5.5 करोड़ तक आता है। यहाँ पे सर्कुलर पार्क भी है और काफ़ी ज़्यादा बड़ा पार्क है, स्विंग्स भी लगे हुए हैं, बहुत अच्छा है। और ये भी आप देखें राउंड अबाउट कितना ज़्यादा खूबसूरत है। इसी के ऑपोजिट साइड पे सारा 10-10 मरला है सेक्टर ए का और रेंटल यहाँ पे 10 मरले का जो है वो आपको 1,20,000 तक आपको ब्रांड न्यू घर जो है वो रेंट पे मिल जाता है। इसी तरह सेक्टर सी है, फिर C1 है, C2 है, C3 है, अप टू Q ब्लॉक तक जो है बहरी एनक्लेव इस्लामाबाद जो है वो फैला हुआ है। 22,000 कनाल के ऊपर है और फार्म हाउसेस भी हैं इसमें 4-4 कनाल के इंस्टॉलमेंट पे 3.25 करोड़ रुपया उसकी डाउन पेमेंट है। 6 महीने का उसका जो है वो प्लान है, वहाँ पे काम शुरू है। टोटल प्राइस उसकी 8 करोड़ है। इसी तरह सेक्टर एम है, लास्ट सेक्टर जिसका रास्ता जो है वो लेफ्ट पे बाराको शहर की तरफ निकल जाता है और राइट पे सिमली डैम की तरफ। एक अच्छी सोसाइटी में ये सब चीज़ें मौजूद होनी चाहिए। यहाँ पे रोड्स वगैरह देखें कितनी अच्छी हैं, बुलेवर्ड रोड्स हैं, प्रॉपर प्लांटेशन की गई है, नीट एंड क्लीन है, साइंस लगी हुई हैं, किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिल्टर प्लांट्स हैं यहाँ पे हर सेक्टर में। हर सेक्टर में यहाँ पे मॉस्क है, मस्जिद है, यहाँ पे कमर्शियल दिया गया है, यहाँ पे इन्होंने फिल्टर प्लांट दिए गए हैं, पार्क्स जो है वो दिए गए हैं। तो ये आने वाला फ्यूचर इसका बहुत अच्छा है। अगर आप यहाँ पे इस वक्त इन्वेस्टमेंट कर लें और मार्केट अभी स्टडी है, रुकी हुई है, लेकिन यही टाइम होता है बाइंग का। इस वक्त 10 से 15 लाख रुपया चीज़ें जो है वो नीचे आ गई है क्योंकि स्टडी है मार्केट और स्लो है। लेकिन आने वाला टाइम जब इसका बेहतर होगा, मार्केट ठीक होगी, पाकिस्तान के हालात जो है वो अच्छे होंगे और जो है वो रेवेन्यू जनरेट होगा, तो फिर दिन ब दिन इस तरह की सोसाइटीज़ को लोग ज़्यादा प्रेफर करते हैं जहाँ पर एंड यूज़र्स रह रहे हों और लोग जो है वो सिक्योर हों, सेफ़ हों और पार्क्स हों, स्कूल हों, गेटेड कम्युनिटी हो, तो वो लोग पसंद करते हैं बजाय लोग बाहर रहने
اتنا کمفرٹ فیل نہیں کرتے ایک سوسائٹی میں، کیونکہ ایک سوسائٹی میں آپ کے پاس کافی زیادہ سیکیورٹی ہوتی ہے، روڈز وغیرہ، گیٹڈ کمیونٹی ہوتی ہے، کوئی ایشو نہیں ہوتا، کوئی پرابلم نہیں ہوتا لینڈ کا، اور یہاں پہ جو مینجمنٹ ہے وہ بہت زیادہ خیال جو ہے وہ رکھتی ہے سوسائٹی کے لوگوں کا۔ اب یہاں پہ مینٹیننس ڈپارٹمنٹ الگ بنا ہوا ہے بحریہ انکلیو اسلام آباد میں، جہاں پہ آپ کو الیکٹریشین، پلمبر، گارڈنر آپ ایک فون کال پہ آپ جو ہے وہ منگوا سکتے ہیں، وہ آپ کی مینٹیننس چارجز کے اندر ہی آ جاتا ہے پر منتھ۔ اور یہاں پہ اپارٹمنٹس بھی ہیں، میری بہت زیادہ ویڈیوز ہیں جس میں 1 بیڈ 2 بیڈ 3 بیڈ اپارٹمنٹس بھی ہیں۔ انسٹالمنٹ پہ اگر آپ آنا چاہتے ہیں، انسٹالمنٹ پہ اپارٹمنٹس کے، وہ بھی لگژری اپارٹمنٹس ہمارے پاس موجود ہیں سیکٹر جے میں، بحریہ ہائٹس کے نام سے۔ ابھی بھی یہ دیکھیں، یہ بھی راؤنڈ اباؤٹ ہے، اس کے سامنے بھی دیکھیں کتنا خوبصورت پلینگ ایریا ہے، اور بچے اس وقت آ رہے ہیں کھیلنے کے لیے، اور کتنا یہاں پہ فریش لیونگ ہے، انوائرمنٹ کتنا اچھا ہے۔ یہاں پہ مارگلا مری ہلز کا ویو سامنے سے کلیئر آپ کو نظر آتا ہے، اور یہاں پہ جو ہے وہ آپ کی انوائرمنٹ، آب و ہوا جو ہے وہ فریش رہتی ہے۔ اب اتنی زیادہ کنجسٹڈ ہو گئی ہیں آبادیاں، لوگ اب باہر کی طرف نکل رہے ہیں، تو یہ اس طرح کی سوسائٹیز آپ کے پاس اگر اپرچونٹی ہے، اگر آپ نے انویسٹمنٹ کرنی ہے۔ اب بہت زیادہ لوگ یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ہم انویسٹمنٹ کہاں کریں۔ دیکھیں، آپ فائلز میں جاتے ہیں، فائلز لیتے ہیں، اس کا پتہ نہیں ہوتا کتنا ٹائم لگے گا، قسطیں دیتے رہتے ہیں، آن دا گراؤنڈ آپ کو چیز نہیں ملتی جو ایشوز لوگوں نے فیس کیے ہیں۔ اس لیے میں اکثر ہمیشہ کہتا ہوں کہ آن دا گراؤنڈ چیز لیں، بے شک تھوڑی ایکسپینسو لے لیں، لیکن آن دا گراؤنڈ لیں، کم از کم آپ کے سامنے ایک چیز ہو، بے شک تھوڑی ایکسپینسو ہو، تھوڑا آپ بجٹ ارینج کر کے اس پہ چلے جائیں، بجائے آپ سستے چیز پہ جائیں کہ خیر ہے کوئی بات نہیں، وہ ہمارے جو ہے وہ انسٹالمنٹ ہم دے رہے ہیں، ایک ٹائم آئے گا۔ لیکن جب وہ ٹائم آتا ہے اس ٹائم بہت زیادہ ایشوز جو ہے وہ بن جاتے ہیں۔ پاکستان میں آج کل سوسائٹیز جو نئی ہیں ان کا ویسی گورنمنٹ نے کافی زیادہ ایشو جو ہے وہ ریز کیے ہوئے ہیں، تو اسی لیے آپ کو بیسٹ ایڈوائس یہ ہے کہ ہمیشہ جو ہے وہ آن دا گراؤنڈ چیز لیں۔ اب جس طرح سامنے ڈیولپ ہے، کسی بھی سوسائٹی میں چلے جائیں، آپ ڈی ایچ اے میں چلے جائیں، پارک ویو سٹی میں چلے جائیں، آپ چلے جائیں نیو ایئرپورٹ کے پاس، وہاں پہ بھی سوسائٹیز ہیں، لیکن آن دا گراؤنڈ ڈیولپ جو سیکٹرز ہیں جہاں پہ گھر بنے ہوئے ہیں، لوگ رہ رہے ہیں، وہاں پہ آپ انویسٹ کریں۔ وہاں پہ پرائز میں اتنا ڈاؤن فال نہیں آتا، اس کا جو ہے وہ اسٹڈی رہتا ہے، لیکن جس طرح مارکیٹ ٹھیک ہوتی ہے تو آپ کا پلس جو ہے وہ آپ کو پروفٹ میں آپ کا پلاٹ یا گھر جو ہے وہ چلا جاتا ہے۔ اگر آپ یہاں پہ رینٹل پہ آنا چاہتے ہیں، بہت زیادہ ہمارے کلائنٹس یہاں پہ رینٹ پہ آتے ہیں، وہ رہتے ہیں، انوائرمنٹ دیکھتے ہیں، اور پھر وہ جو ہے وہ پلاٹ بھی لیتے ہیں، گھر بھی لیتے ہیں، لوگ بہت زیادہ بزنس بھی کر رہے ہیں۔ میرے کافی زیادہ کلائنٹس پہلے آئے تھے یہاں پہ رینٹ پہ، پھر انہوں نے دیکھا اس کا ماحول کتنا اچھا ہے، لیونگ کتنی اچھی ہے، سیف ہے، سیکیور ہے، اور اس لیے پھر انہوں نے یہاں پہ پلاٹ بھی لیا، گھر بھی بنائے، اور وہ آپ یہاں پہ بزنس بھی کر رہے ہیں۔ سرینا سے 15 سے 20 منٹ آپ کے لگتے ہیں، فیض آباد سے آپ آئیں تو وہاں سے بھی 15 سے 20 منٹ لگتے ہیں، اور آپ سیدھا بحریہ انکلیو اسلام آباد میں آ جاتے ہیں۔ تو یہ سب انفارمیشن آپ کو اس لیے شیئر کرتے ہیں ہم کہ آپ ابھی ٹائم ہے، رائٹ ٹائم ہے، آپ پیسوں کو جو ہے وہ دبا کے نہ رکھیں، وہ دن بدن ایکسپینس سے نکلتا جاتا ہے۔ آپ کوئی نہ کوئی چیز بائی کر لیں اور دیکھیں آ کے یہ سوسائٹی کتنی خوبصورت ہے، کتنا پیارا اس کا لینڈسکیپ ہے، ہلز کے اوپر بنی ہوئی ہے، اور ڈفرینٹ سیکٹرز ہیں اس میں۔ آپ سیمی ڈیولپ آپشنز میں بھی آ سکتے ہیں، ضروری نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ فائل میں آ جائیں، فائلیں لیں یا پوزیشنیبل لیں، وہ اگر ایکسپینسو ہے تو آپ اب سیمی ڈیولپ میں آ جائیں۔ اس وقت سیکٹر این میں 5 مرلہ جو ہے وہ 55 سے 60 لاکھ روپے میں آپ کو پلاٹ مل جائے گا 5 مرلے کا، 2 سال 1.5 یا 2 سال ویٹ کریں، پوزیشن مل جائے گا، لیکن کم از کم آپ کی چیز تو ہوگی، آپ ٹرانسفر تو لے سکیں گے، پلاٹ نمبر، اسٹریٹ نمبر اس پہ مینشن ہوگا، تو یہ سب جو ہے وہ آپ کے لیے فیوچر انویسٹمنٹ کے لیے سیف رہتا ہے۔ اور اگر آپ فائلز میں چلے جاتے ہیں تو پھر ایک دم سے لوگ کو بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں جب انہیں پتہ چلتا ہے کہ یہاں پہ تو سوسائٹی کو NOC نہیں ہے اور ابھی فردر یہ آگے چل نہیں رہے، یہ تو بہت زیادہ ٹائم لگے گا۔ تو یہ ویڈیوز ہم اپنے کلائنٹس کے لیے بناتے ہیں تاکہ وہ بحریہ انکلیو اسلام آباد آئیں، دیکھیں، وزٹ کریں، یہاں کا لائف سٹائل دیکھیں، ان کو پتہ چلے کہ اسلام آباد میں ایک ایسی سوسائٹی ہے جس کا جو ہے وہ لینڈسکیپ بہت اچھا ہے۔ تو آپ ڈیفینیٹلی بحریہ انکلیو اسلام آباد کو پسند کریں گے، ایک دفعہ آئیں، وزٹ کریں یہاں پہ۔ میرا ٹیلی فون نمبر اسکرین کے اوپر شو ہو رہا ہے، اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے گا، اس پہ کافی زیادہ ویڈیوز ہیں، بہت زیادہ اپڈیٹس ہم نے دی ہوئی ہیں ڈفرینٹ سیکٹرز کی، گھر بھی، پلاٹس بھی، کمرشل پراپرٹیز بھی، جو کہ ہمارے کلائنٹس کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل ہوں گی۔ تھینک یو ویری مچ، ہیو اے بیوٹیفل ایوننگ، ڈو وزٹ بحریہ انکلیو اینڈ ڈو سبسکرائب مائی چینل۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔